फ़इन फिर अगर लम तफ़अलू तुम ने ना किया वलन तफ़अलू और हरगिज़ ना कर सकोगे फ़त्तकू तो डरो अन्नारा आग से अल्लती जो वक़ूदुहा उसका ईंधन अन्नासु लोग हैं या आदमी हैं। फिर अगर तुम ये ना कर सको और तुम हरगिज़ ना कर सकोगे तो इस आग से डरो जिसका ईंधन आदमी है। वल हिजारतु और पत्थर हैं उइद्दत तैयार की गई है लिल काफिरीन काफरों के लिए। व बशिरिल लजीना और खुशखबरी दो उन लोगों को जो आमनु ईमान लाए व आमिलू और अमल किए अस्सालिहाती नेक अच्छे अन्ना उनके लिए लहुम उनके लिए जन्नातुन जन्नत है तजरी बहती हैं मिन ताहतिहा उसके नीचे। और पत्थर हैं वो काफरों के लिए तैयार की गई है। और उन लोगों को खुशखबरी दो जो ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए कि उनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे हल अनहारू नहरें कुल्लमा जब कभी रूज़ी को उन्हें रिज़्क दिया जाए मिनहा इन बागों से मिन समाराती फल से रिज़्कन रिज़्क कालू कहेंगे हाज़ा ये अल्लज़ी वही है जो रुज़िक़ना हमें दिया गया मिन कब्लिक आपसे पहले व अतूबिही और हालांकि उन्हें दिया गया इसके साथ नहरें बह रही हैं। जब इन्हें इन बागों से कोई फल खाने को दिया जाएगा तो कहेंगे ये तो वही रिज़्क है जो हमें पहले दिया गया था। हालांकि इन्हें मुतशाबिहा मिलता जुलता वालाहुम उनके लिए फ़ीहा इन बागों में अज़वाजुन बीवियां हैं मुतहरातुन पाकीज़ा वाहुम और वो फ़ीहा इन बागों में मिलता जुलता फल पहले दिया गया था। और इन जन्नतियों के लिए इन बागों में पाकीज़ा बीवियां होंगी और वो इन बागों में खालिदून हमेशा रहने वाले हैं। इन्नल्लज़ीना बेशक अल्लाह ताला ला यस्ताही हया नहीं फरमाता अन यज़रबा ये कि ज़िक्र फरमाए या बयान करे मसलन मिसाल मा बाउज़ातन कोई सी मच्छर की फमा फ़ौक़हा या जो उससे ऊपर हो फमा पस बहरहाल अल्लज़ी वो लोग जो आमानु ईमान लाए बेशक अल्लाह उससे हया नहीं फरमाता कि मिसाल समझाने के लिए किसी कैसी ही चीज़ का जिक्र फरमाए मच्छर हो या उससे बढ़कर। बहरहाल ईमान वाले फ़यअलमूना तो वो जानते हैं इन्नहु ये कि वो अलहक्कु हक है मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफ से। व अम्मल्लज़ीना और बहरहाल वो लोग जो काफिर हुए फ़यकुलूना तो वो कहते हैं माज़ारदल्लाहु क्या इरादा किया अल्लाह ने बिहाज़ा इस मिसाल के साथ बिहाज़ा मसलन इस मिसाल के साथ युज़िल्लु वो गुमराह करता है। तो जानते हैं कि ये इनके रब की तरफ से हक है। और रहे काफिर तो वो कहते हैं इस मिसाल से अल्लाह की मुराद क्या है अल्लाह बहुतों को गुमराह करता है बिही साथ इसके कसीरम बहुत लोगों को वयहदी और हदायत देता है बिही साथ इसके कसीरम बहुत लोगों को इसके ज़रिए गुमराह करता है और बहुत से लोगों को हदायत अता फरमाता है। वमा युज़िल्लु और वो नहीं गुमराह करता बिही इसके ज़रिए इल्ला मगर अल्फासिकीन फासक नाफरमानों को अल्लज़ीना वो लोग जो यनकुज़ूना तोड़ देते हैं अहदुल्लाही अहद वादा अल्लाह ताला का मिन बादी बाद इसके मीसाकी मजबूत होने पुख्ता होने के बाद व यकताऊना और काटते हैं और वो इसके ज़रिए सिर्फ नाफरमानों ही को गुमराह करता है। वो लोग जो अल्लाह के वादे को पुख्ता होने के बाद तोड़ डालते हैं और इस चीज़ को काटते हैं मा अमरल्लाहु
جیسے حکم دیا اللہ نے ان یوصلا اس کا کہ اسے جوڑا جائے ویفسدون اور فساد کرتے ہیں فی الارض زمین میں اولئک یہی لوگ ہیں ہم وہ الخاسرون خسارہ پانے والے یا نقصان اٹھانے والے کیفا کیوں کر کیفا کیسے تکفرون تم کفر کرتے ہو باللہ ساتھ اللہ تعالیٰ کے اور جس کے جوڑنے کا اللہ نے حکم دیا ہے اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں تو یہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں تم کیسے اللہ کے منکر ہو سکتے ہو حالانکہ تم تھے اموات مردہ فاحیاکم تو اس نے زندہ کیا تمہیں ثم پھر یمیتکم تمہیں موت دے گا ثم پھر تم مردہ تھے تو تمہیں اس نے پیدا کیا پھر یحییکم زندہ کرے گا تمہیں ثم پھر الیہ اس کی طرف ترجعون تم لوٹائے جاؤ گے هو الذین وہ جس نے خلق پیدا کیا یا بنایا لکم تمہارے لیے فی الارض زمین کو جمیعاً سب ثم پھر مستوی قصد فرمایا الی طرف السماء آسمان کی طرف وہ تمہیں موت دے گا پھر تمہیں زندہ کرے گا پھر اس کی طرف تمہیں لوٹائے جاؤ گے وہی ہے جس نے جو کچھ زمین میں ہے سب تمہارے لیے بنایا پھر اس نے آسمان کے بنانے کا قصد فرمایا فسواہن تو ٹھیک بنایا انہیں سبع سات سماوات آسمان وہوا اور وہ بکل شیء ہر ایک چیز کو علیم جاننے والا ہے وَإِذْ اور جب کالا کہا ربک تیرے رب نے للملائکۃ فرشتوں سے انی بے شک میں جاعل بنانے والا ہوں الارض زمین کو تو ٹھیک 7 آسمان بنائے اور وہ ہر شے کو خوب علم رکھتا ہے اور یاد کرو جب تمہارے رب نے فرشتوں سے فرمایا میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں خلیفتن نائب خلیفہ قالو انہوں نے کہا اتجعلوا کیا تو بنائے گا فیہا اس میں من یفسد یہ کہ فساد کرے یا فساد پھیلائے تو انہوں نے عرض کیا کیا تو زمین میں اسے نائب بنائے گا جو اس میں فساد پھیلائے گا فیہا اس میں ویسفک الدماء اور بہائے گا خون ونحن اور حالانکہ ہم نسبح تسبیح بیان کرتے ہیں بحمدک تیری حمد کے ساتھ ونقدس اور پاکی بیان کرتے ہیں کالا کہا انہوں نے لکا تیرے لیے انی بے شک میں عالم جانتا ہوں مالا جو تم تعلمون نہیں جانتے اور خون بہائے گا حالانکہ ہم تیری حمد کرتے ہیں تیری تسبیح کرتے ہیں اور تیری پاکی بیان کرتے ہیں فرمایا بے شک میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے وعلم اور اس نے سکھا دیا الاسماء آدم آدم علیہ السلام کو نام کلہا سب اشیاء کے ثم پھر عرضہم پیش کیا انہیں علی اوپر الملائکۃ فرشتوں کے فقالا تو فرمایا انبئونی مجھے بتاؤ باسمائہم نام ان کے ہؤلاء ان کے ان کنتم اگر ہو تم صادقین سچے صدق اللہ العظیم